अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौज़ूद वगैरह में खुशामदीद। इस वक्त दुनिया में इस्लामी ममालिक की तादाद है 57 यानी 57। ये 57 इस्लामी ममालिक दुनिया के मजमूई रकबे का तकरीबन 28% पर हुक्मरानी कर रहे हैं और इन 57 इस्लामी ममालिक की मजमूई आबादी 2 अरब से ज़्यादा है, जो कि दुनिया की मजमूई आबादी का तकरीबन 30% के लगभग बनता है। 57 इस्लामी ममालिक के पास 1 लाख से ज़ायद जंगी तैयारे, जिनमें सोफिस्टिकेटेड तैयारे F-35, रफाल और तिफून तैयारे भी शामिल हैं, इनके पास मौजूद हैं और दुनिया के जदीद तरीन जंगी हेलीकॉप्टर्स भी इसी 1 लाख नंबर के अंदर मौजूद हैं। जबकि 57 इस्लामी ममालिक के पास 2 लाख टैंक और हज़ारों मिसाइल्स मौजूद हैं। दूसरी जानिब इसराइल है, जिसका मजमूई रकबा महज 22,000 किलोमीटर है और ये रकबा भी चोरी का है, धौंस और जबरी तौर पर हासिल करदा। इसराइल की अपनी आबादी महज चंद हज़ार नफूस पर मुश्तमिल है, जबकि दुनिया भर के यहूदियों को इसराइल का शहरी डिक्लेयर किया गया है और इन यहूदियों को ये बात समझाई गई है कि इसराइल आपका आबाई वतन है और वहाँ पर हम आपके लिए घर बना के देंगे, आपको इसराइल में आकर आबाद होना है। और इस आबादकारी के नाम पर यहूदी बस्तियाँ इसराइल में आबाद की जा रही हैं। दुनिया में इस वक्त यहूदियों की मजमूई तादाद तकरीबन 80 लाख के करीब है और ये 80 लाख यहूदी इसराइल के शहरी भी हैं और इसके साथ साथ वो जिस मुल्क में रिहाइश पजीर हैं वो उस मुल्क की शहरियत के भी हामिल हैं, यानी इसराइल का हर शहरी दोहरी शहरियत का हामिल है। इसराइल के पास 400 के करीब जंगी जहाज हैं, 340 से 400 के करीब, और उनके पास 2200 टैंक्स हैं, उनके पास तोप खाने के तकरीबन 530 यूनिट्स हैं और इसराइली फ़ौज की यानी फ़ाल फ़ौज की तादाद 1,70,000 है, जबकि रिज़र्व फोर्स की तादाद 4,65,000 के करीब है। ये मुआजना आपके लिए है, महज ये बात दिखाने के लिए कि ताकत महज नंबर्स में नहीं होती, ताकत आपके अंदर आपके जज्बे में मौजूद होती है, जो कमज़ोर को ताकतवर पर हावी कर देती है और ना सिर्फ हावी कर देती है बल्कि नंबर्स को तब्दील करके तवाज़ुन आपकी तरफ टिल्ट कर देती है। अगर आप गौर करें तो यही सूरत हाल इस वक्त इस्लामी दुनिया को दरपेश है। इस्लामी दुनिया अगरचे नंबर्स के एतबार से, ताकत के एतबार से, दौलत के एतबार से, रकबे के एतबार से इसराइल से कई गुना ज़्यादा ताकतवर है, मगर क्या किया जाए, यहाँ पर आग ही नहीं है। यहाँ पर आग होगी तभी वो आग दुश्मन को जलाने के काम आएगी। ये जो तफसीलात मैंने आपके साथ शेयर की हैं, इसकी बुनियादी वजह है कतर पर होने वाला हमला और उस हमले के बाद इस्लामी ममालिक के सरबराहों का इजलास, जो कि 2 दिन का था और वो कतर के दारुल हुकूमत दोहा में मुनक्कद हुआ। इस इजलास की खास बात ये थी कि मुत्तहिदा अरब अमारात, जो कि खलीज ताउन कौंसिल का मेंबर भी है, अरब लीग का मेंबर भी है, OIC का मेंबर भी है, मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल के खिलाफ किसी तरह के फौजी इकदाम की मुखालफत की और मुत्तहिदा अरब अमारात ने वाज़ेह तौर पर यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो इसराइल के खिलाफ किसी तरह की फौजी कार्रवाई की ना हमायत करते हैं और ना ही वो इस कार्रवाई का हिस्सा बनने पर तैयार हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के इस मौक़िफ़ के साथ ही और दीगर अरब ममालिक की तरफ से भी ढके छुपे अल्फाज में इसी तरह का मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। अलबत्ता इस इजलास में एक इलामिया जारी किया गया है और इस इलामिये के खास पॉइंट्स में भी आपकी खिदमत में पेश करता हूं। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233 8122 280.
اس غیر معمولی اجلاس میں، چونکہ یہ اجلاس انفیکٹ محض اسلامی ممالک کا اجلاس نہیں تھا، اس اجلاس میں خلیج تعاون کونسل کا اجلاس بھی تھا اور اس کے ساتھ ساتھ عرب لیگ کا اجلاس بھی تھا۔ عرب لیگ کے اجلاس کے بعد اسلامی ممالک کا ایک مشترکہ اجلاس بھی تھا، لہٰذا ہر ایک اجلاس کی ایک الگ الگ کہانی ہے اور جو اعلامیہ ہے وہ مشترکہ طور پر سامنے آیا ہے۔ اس غیر معمولی اجلاس میں خلیج تعاون کونسل کی سپریم کونسل نے GCC کے دفاعی کونسل کو مشترکہ دفاعی میکانزم اور خلیجی ڈیٹرنس کی صلاحیتوں کو فعال کرنے کے لیے ضروری انتظامی اقدامات کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ قطر کے خلاف اسرائیلی جارحیت مشترکہ خلیجی سلامتی اور علاقائی امن و استحکام کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔ دوحہ میں ہنگامی عرب اسلامی اجلاس میں مسلم ممالک کے سربراہان نے قرار دیا کہ اسرائیل نے تمام ریڈ لائنز کو عبور کر لیا ہے، اب اسرائیل کو جواب دہ ٹھہرانا ہوگا۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کا کہنا تھا کہ گریٹر اسرائیل کا ایجنڈا عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ اسرائیلی جارحیت کا مقصد غزہ مذاکرات کو سبوتاج کرنا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے اقوام متحدہ میں اسرائیلی رکنیت معطل کرنے کی تجویز کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیلی توسیع پسندانہ عزائم کو روکنے کے لیے ایک ٹاسک فورس قائم کی جائے۔ پاکستان قطر کے ساتھ کھڑا ہے، انسانیت کے خلاف جنگی جرائم پر اسرائیل کو کٹہرے میں لانا ہوگا، ہمیں خاموش رہنے کی بجائے متحد ہونا ہوگا، ایسا نہ کیا تو اسرائیلی بربریت نہیں رکے گی۔ سربراہی اجلاس کے مشترکہ اعلامیہ میں تمام ریاستوں پر زور دیا گیا کہ وہ فلسطینی عوام کے خلاف اسرائیل کے اقدامات کو جاری رکھنے سے روکنے کے لیے تمام قانونی اور مؤثر اقدامات اٹھائیں، جن میں سفارتی اور اقتصادی تعلقات پر نظر ثانی کرنا اور اس کے خلاف قانونی کارروائی کرنا شامل ہے۔ رکن ممالک نے یہ بھی زور دیا کہ وہ اقوام متحدہ میں اسرائیل کی رکنیت کو معطل کرانے کے لیے مشترکہ کوششیں کریں گے۔ اس موقع پر تمیم بن حمد الثانی کا کہنا تھا کہ اسرائیل عرب دنیا کو اپنے زیر اثر لانا چاہتا ہے۔ اسرائیل نے مذاکراتی عمل کو سبوتاج کیا ہے اور اسرائیل کا ایجنڈا عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ سعودی حکومت انسانیت کے خلاف جرائم کی مرتکب ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایرانی صدر نے اپنی تقریر میں ان کا یہ کہنا تھا کہ دوحہ پر اسرائیلی حملے کو ڈھٹائی، منصوبہ بندی اور سفارتکاری پر حملہ قرار دیا اور ان کا کہنا تھا کہ اس حملے کا مقصد سفارتی کوششوں کو سبوتاج کرنا تھا۔ یہ حملہ امریکہ اور کچھ مغربی ممالک کی ملی بھگت کا نتیجہ ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر اسرائیل کو ٹھوس جواب نہ دیا گیا تو پھر ایک ایک کر کے تمام اسلامی ممالک کو اسرائیلی جارحیت کا سامنا کرنا پڑے گا، لہٰذا محفوظ مستقبل کے لیے باہمی تعاون کو بڑھانا ناگزیر ہے۔ عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل کے مطابق اسرائیلی دہشت گردی نے صورتحال کو گمبھیر کر دیا۔ مصری صدر کا کہنا تھا کہ خاموش نہیں ہو سکتے۔ فلسطینی صدر کا کہنا تھا کہ فلسطینیوں کی نسل کشی روکنا اور فوری امداد ناگزیر ہے۔ یہ وہ تمام تقاریر ہیں جو کہ اس اجلاس میں کی گئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس اجلاس کے اندر جو مشترکہ اعلامیہ تھا اس کے 3 بیسک جو ہے اعلانات تھے۔ ایک، مشترکہ دفاعی میکانزم کی تشکیل۔ دوسرا نقطہ تھا کہ اسرائیل کی رکنیت کے خاتمے کے لیے اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل سے رجوع کرنا۔ تیسرا اس کا امپورٹنٹ نقطہ ہے جس کے تحت اس بات کا اشارہ دیا گیا ہے تمام رکن ممالک سے کہ وہ ابراہیم ایکارڈ کے اوپر نظر ثانی کریں اور دیکھیں کہ کیا موجودہ حالات میں عرب ممالک کو اور وہ ممالک جنہوں نے اسرائیل کے ساتھ تجارتی اور سفارتی تعلقات قائم کر رکھے ہیں، کیا وہ ان تعلقات کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، اور اگر رکھنا چاہتے ہیں تو کن گراؤنڈز پر رکھنا چاہتے ہیں، کن شرائط کے اوپر رکھنا چاہتے ہیں۔ یہ جو 3 پوائنٹس میں نے ابھی آپ کی خدمت میں رکھے ہیں، یہ تینوں پوائنٹس اگرچہ اہم ہیں، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ ان پوائنٹس کی روشنی میں اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم یا اسرائیلی جارحیت
सालिहियत का रास्ता रुक जाएगा तो मेरे नज़दीक ये महज एक अहम काना ख्याल है, क्योंकि इसका हकीकत के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। क्योंकि अगर मुश्तरका दिफाई मैकेनिज़्म बनाना है तो फिर उसके लिए तमाम अरब और इस्लामी ममालिक को अपने तमाम इख्तलाफात को बलाए ताक रखते हुए एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद होना पड़ेगा। लेकिन अगर तमाम अरब और इस्लामी ममालिक अपनी अलग अलग 1.5 ईंट की मस्जिद बना के बैठेंगे तो ऐसी सूरत हाल में इत्तेहाद का कायम रहना या मुश्तरका मौक़िफ़ या मुश्तरका दिफा की तरफ आगे बढ़ना कतई तौर पर नामुमकिन हो जाएगा। ये बात अलग है कि तमाम इस्लामी ममालिक इस वक्त कतर के साथ इजहार यकजहती करते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन इस इजलास से जो तवक्कुआत कायम कर रखी थी वो तवक्कुआत का पूरा ना होना या कम अज़ कम इसराइल को एक ठोस और दो टोक पैगाम ना मिलना मेरे नज़दीक ये सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। कम अज़ कम तमाम अरब और इस्लामी ममालिक को इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात को मुअत्तल करने का तो कम अज़ कम ऐलान करना चाहिए था। तमाम अरब और इस्लामी ममालिक को इसराइल के साथ तजारती रवाबित को मुनक़ता करने का ऐलान करना चाहिए था। कम अज़ कम तमाम इस्लामी ममालिक को अमेरिका से इस बात का मुतालबा करना चाहिए था कि वो अपने कुत्ते को पट्टा डालें, क्योंकि अगर अमेरिका ने अपने कुत्ते को पट्टा ना डाला तो फिर इस कुत्ते को वट्टे मार मार कर मार देंगे, कम अज़ कम इसको कुचला दे देंगे। किसी तरह की कोई इस तरह की सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की जानी चाहिए थी, कम अज़ कम इस तरह की धमकी दी जानी चाहिए थी कि अमेरिका के अंदर जो इन्वेस्टमेंट करने का ऐलान सऊदी अरेबिया, मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर की तरफ से किया गया है, जो तकरीबन $2 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट अगले 5 वर्षों में अमेरिका के अंदर होनी है, उस इन्वेस्टमेंट को इसराइल के इक़दामात के साथ मशरूत करने का भी अगर ऐलान कर दिया जाता तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए रात ओवल ऑफिस के अंदर या उसके वाइट हाउस में उसकी आरामगाह के अंदर आराम करना कतई तौर पर नामुमकिन हो जाता। बदकिस्मती ये है कि ये जो अरब ममालिक हैं, इनफैक्ट ये अपने अंदर जिस तरह का तजाद रखते हैं वही इनके लिए सबसे बड़ी रुकावट है, क्योंकि अगर ये अमेरिका के खिलाफ खड़े होंगे तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका की तरफ से यहाँ पर बादशाहती निज़ाम जो कायम है उसके ऊपर एतराज़ात उठना शुरू हो जाएंगे। यहाँ पर जमहूरियत के नाम का राग अलापना शुरू हो जाएगा और फिर एक ऐसा स्प्रिंग, अरब स्प्रिंग जिस तरह मिस्र में आया था वैसे ही अरब स्प्रिंग मुत्तहिदा अरब अमारात या सऊदी अरेबिया या कतर में आ सकता है। और शायद यही खौफ है जो कि इन तमाम ममालिक को अमेरिका या इसराइल के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ से रोक रहा है। दूसरा इम्पॉर्टेंट ऐलान जो कि इस एलामिये में किया गया वो ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा से इसराइल की रुकनीयत को मुअत्तल कराने के लिए मुश्तरका कोशिशें की जाएंगी। आपका क्या ख्याल है कि ऐसा होना मुमकिन है? अक़वाम मुत्तहिदा का जो चार्टर है उसके मुताबिक किसी भी रुकन मुल्क की रुकनीयत को मुअत्तल किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए सलामती कौंसिल की मंजूरी ज़रूरी है और सलामती कौंसिल की मंजूरी के बाद ये मामला जनरल असम्बली में पेश किया जाएगा और वहाँ पर कसरत राय से फ़ैसला लिया जाएगा रुकनीयत की मुअत्तली या उसको रुकनीयत को बहाल रखने का। अब सलामती कौंसिल के अंदर 5 ममालिक ऐसे हैं जिनके पास वीटो पावर है और वो 5 ममालिक में से कम 3 ममालिक ऐसे हैं जो खुलकर इसराइल के साथ खड़े हैं और सबसे बढ़कर अमेरिका है जिसने आज तक इसराइल के खिलाफ कोई सख्त करारदाद को मंजूर नहीं होने दिया। हर मर्तबा अमेरिका की तरफ से इसराइल के मामले के ऊपर वीटो किया गया और आज भी कुवैत और पाकिस्तान की दरख्वास्त पर सलामती कौंसिल का एक हंगामी इजलास तलब किया गया है। इस हंगामी इजलास में इसराइल के वॉर क्राइम्स के हवाले से मामलात को सलामती कौंसिल के रूबरू रखा जाएगा। इस इजलास में ये जो इजलास हुआ है इस्लामी ममालिक का, यहाँ पर मंजूर होने वाली करारदादों को भी पेश किया जाएगा और उसके साथ साथ फ़लस्तीन में मज़लूम फ़लस्तीनियों पर रवा रखे जाने वाले मज़ालिम और उनकी नस्ल कुशी पर भी आवाज़ उठाई जाएगी। लेकिन आपका क्या ख्याल है
है کہ یہ جو مشترکہ یہ جو اجلاس طلب کیا گیا ہے سلامتی کونسل کا، یہ کسی طریقے سے فروٹفل ثابت ہو سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ اس بات کا کوئی امکان موجود ہے، کیونکہ حالیہ دنوں میں دو امپورٹنٹ چیزیں ہمارے سامنے آئیں۔ ایک یہ کہ اقوام متحدہ کے رکن ممالک کا ایک اجلاس منعقد کیا گیا، اور اس اجلاس میں آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے قرارداد کو منظور کیا گیا۔ اس قرارداد کے حق میں تقریباً 151 ممالک نے ووٹ کیا، جبکہ چند ممالک نے جو ہے وہ غیر حاضر رہے، انہوں نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا، اور چند ممالک تقریباً 12 یا 14 ملک ایسے تھے جنہوں نے اس قرارداد کے خلاف ووٹ دیا۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امریکہ کی طرف سے واضح طور پر یہ پیغام دیا گیا تمام ممالک کو جنہوں نے آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے حق کے لیے ووٹ دیا تھا کہ وہ اگلے اجلاس میں شرکت کرنے سے گریز کریں، کیونکہ اس طرح کا جو قرارداد ہے اس کی منظوری یہ جو فلسطینی ریاست کے قیام میں رکاوٹ قائم کرے گی۔ یہ امریکہ کا بڑا سٹیٹڈ ورژن آیا اس اجلاس کے بعد۔ دوسرا کہ اگر یہ جو آج اجلاس ہو رہا ہے کویت اور پاکستان کی ریکویسٹ کے اوپر، اگر یہ اجلاس کنڈکٹ ہو بھی جاتا ہے، یہ قرارداد وہاں پر ٹیبل ہو بھی جاتی ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ امریکہ اس قرارداد کو منظور ہونے دے گا اور اپنی ویٹو پاور کو استعمال نہیں کرے گا؟ اب تک کم از کم 17 مرتبہ امریکہ اسرائیل کے حق میں سلامتی کونسل میں اپنی ویٹو پاور کو استعمال کر چکا ہے، اور امریکہ کی اس ویٹو پاور کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ آج بھی اسرائیل کے خلاف کسی طرح کی کوئی سخت قرارداد منظور نہیں ہو سکی، اور نہ ہی مستقبل میں اس قرارداد کا منظور ہونے کا کوئی امکان ہے۔ تو آخری آپشن کیا رہ جاتا ہے؟ آخری آپشن رہ جاتا ہے کہ سفارتی اور سیاسی طور پر اسرائیل کو دباؤ میں لانا، اور مجھے نہیں لگتا کہ سفارتی یا سیاسی کوششیں اسرائیل کو اپنے ارادوں سے روک پائیں گی، کیونکہ اگر یہ جو سفارتی اور سیاسی کوششیں ہیں یہ اگر اسرائیل کو اپنے عزائم پر عمل درآمد کرنے سے روک پاتی تو آج غزہ کھنڈر نہ ہوتا۔ گزشتہ جو ہے 22 ماہ کے دوران 2 لاکھ سے زائد فلسطینی جام شہادت نوش نہ کر چکے ہوتے، ہزاروں کی تعداد میں بچے شہید نہ ہو چکے ہوتے، ہزاروں کی تعداد میں بچے غذائی قلت کا شکار نہ ہوتے، اور دنیا کا رد عمل کیا تھا؟ دنیا کا رد عمل تھا کہ وہ عرب اور اسلامی ممالک کی طرح محض بیانات دے رہی تھی۔ حد تو یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے واشنگٹن ڈی سی کے ایک ریسٹورانٹ کے دورے کے موقع پر وہاں پر موجود نوجوانوں نے فری پیلسٹائن کے نعرے بلند کیے، اور امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے کل میڈیا کے ساتھ اوول آفس کے اندر گفتگو کرتے ہوئے واضح طور پر اس بات کا اشارہ دیا کہ وہ بچے جنہوں نے فری پیلسٹائن کی آواز اٹھائی تھی، جنہوں نے فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف آواز کو بلند کیا تھا، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ یعنی امریکہ اپنے اندر ہی اپنے فلسطین کے حق میں آواز اٹھانے کی اجازت نہیں دیتا، تو باقی اسلامی ممالک کو اس نے کیا اجازت دینی ہے؟ امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ جس وقت یہ اجلاس عرب لیگ کا، خلیج تعاون کونسل کا اور OIC کا ہو رہا تھا، اسی موقع پر اسرائیل کی طرف سے رد عمل بھی سامنے آیا، اور اسرائیل نے اس سارے معاملے کے اوپر محض 2 الفاظ کے اندر اپنا رد عمل دیا، اور اسرائیل کا یہ کہنا تھا کہ حماس کا پیچھا وہ دنیا کے ہر خطے میں کرے گا، ہر جگہ پر کرے گا، اور جہاں جہاں پر ٹیررسٹ بقول اس کے موجود ہیں وہ اس کو نشانہ بنائے گا۔ تے اے پہ آج عرب لیگ، اے پہ یہ خلیج تعاون کونسل، اور یہ پڑی ہے جناب OIC، اور آپ ابھی تک سوچتے رہیں گے، لیکن جس نے جو کرنا ہے وہ کر لے گا۔ اب اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ اسرائیل کا رد عمل کیسے تھا؟ اسرائیل کے اس رد عمل کے پس پردہ محرکات کیا ہیں؟ اس کے اوپر بھی میں آپ کے ساتھ بات کروں گا، لیکن انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔